बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। सबसे पहले दुरूद पाक, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन व बारिक वसल्लिम। हमारा जो आज का वाक़या है ना, वो हज़रत इब्राहीम बिन अदम रहमतुल्लाहि ताला अलैहि का है। ये निहायत ही आला दर्जे के बुजुर्ग गुजरे हैं और अल्लाह पाक की इन पर निहायत ही रहमतें बरसती रहती थी। तो वाक़या सुनने से पहले कोशिश करके हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और वाक़ये को मुकम्मल सुनिएगा, इंशाल्लाह आपको बहुत मज़ा आएगा। हज़रत इब्राहीम बिन अदम रहमतुल्लाहि ताला अलैहि एक बार शहर से बाहर तशरीफ लेके चले गए और जहाँ जा रहे थे जाते जाते रास्ते में अंधेरा हो गया। मस्जिद में इशा की नमाज अदा की तो दिल में ख्याल आया कि यहाँ पर रात बसर कर लेता हूँ, क्योंकि अंधेरी रात है और सफ़र करना मुनासिब नहीं। वो रात को सोने की नीयत से मस्जिद में बैठे हुए थे कि वहाँ का मतवल्ली, मस्जिद का खादिम उनके पास आया और आकर कहने लगा कि बुजुर्गों उठो, मैंने मस्जिद का दरवाज़ा बंद करना है। तो वो कहने लगे कि मैं एक मुसाफिर हूँ, तो मुझे आज की रात मस्जिद में पनाह लेने दो, रुकने दो, सोने दो। तो मस्जिद का जो खादम था ना, वो कहने लगा कि आजकल कुछ हालात ठीक नहीं, लोग मुसाफिरों की शक्ल में आते हैं और रात को मस्जिद का सामान, कंदीले वगैरह और चीजें चोरी करके ले जाते हैं, लिहाजा मैं तुम्हें यहाँ पर रुकने नहीं दूंगा। उन्होंने उसकी बहुत मिन्नत समाजत की कि बराए मेहरबानी मुझे रुकने दो, मैं एक मुसाफिर हूँ। तो वो जो मतवल्ली था ना, गुस्से में आ गया और गुस्से में आकर कहने लगा कि अगर तुम इब्राहीम बिन अदम भी होते, मैं तुम्हें फिर भी रुकने ना देता। तो वो फरमाने लगे कि मुझ पे यकीन करो, मैं ही इब्राहीम बिन अदम हूं। तो मतवल्ली आगे से कहने लगा कि जाओ बाबा जी, इतनी सर्दी में भी झूठ बोलते हो, तुम्हारे लिए यही सजा काफी है कि तुम सर्दी में रात गुजारो और मेरा दिमाग मत खराब करो। मेरा दिमाग आगे ही बहुत ज्यादा बुझा हुआ है कई टेंशनों की वजह से, तो मेरा दिमाग मत खराब करो और तुम मस्जिद से बाहर चले जाओ। आपने बहुत कोशिश की कि मुझे मस्जिद में रुकने दिया जाए, मगर उस मतवल्ली ने, मस्जिद के खादिम ने आपको टांगों से पकड़ा और खींचते हुए मस्जिद के बाहर तक ले गया। वो बहुत परेशान हुए कि अब मैं क्या करूंगा, कि अचानक वहां से एक आदमी का गुजर हुआ। उसने देखा कि ये मस्जिद का जो मतवल्ली है उस बंदे को खींचकर मस्जिद से बाहर निकाल रहा है, इसकी क्या वजह हो सकती है। तो उसने उस मेहमान से, यानी हजरत इब्राहीम बिन अदम से पूछा कि आप कौन हैं और ये मतवल्ली आपको मस्जिद से बाहर क्यों निकाल रहा है। तो वो फरमाने लगे कि मैं एक मुसाफिर हूं, मैंने दूर जाना है और जाते जाते रात का अंधेरा काफी हो चुका है, तो मैंने सोचा कि रात नमाज के बाद आराम कर लूं और सुबह फजर के बाद निकल जाऊंगा, क्योंकि मेरा सफर लंबा है। तो वो मेजबान, जो उस वक्त उनका मेजबान बनना चाहता था, वो कहने लगा कि आप मेरे घर तशरीफ ले आए। गो कि मेरा घर बहुत बड़ा नहीं है, मगर आप मेरे घर तशरीफ ले आए। तो वो जो मेजबान था ना, इनको लेकर अपने घर की तरफ चला गया। उसे क्या पता था कि उसकी किस्मत का सितारा चमकने वाला है। उनको अपने घर ले गया और जाकर उनको खाना पेश किया और रहने के लिए जगह दी। तो इब्राहीम बिन अदम उस नौजवान से, उस आदमी से पूछते हैं कि तुम क्या करते हो। तो उसने कहा कि मैं एक हमाम में नौकरी करता हूं। तो पूछने लगे कि तुम्हारी आमदनी कितनी है। तो उसने कहा कि मेरी आमदनी इतनी है कि मैं अपने एक दोस्त का घर पाल रहा हूं और अपने घर का खाने पीने का अच्छे से इंतजाम कर रहा हूं। तो कहने लगे कि तुमने मेरी बहुत ही खिदमत की है, मैं तुम्हारी खिदमत से बहुत खुश हुआ हूं, मैं चाहता हूं कि तुम्हें कुछ अता करो। वो कहने लगा कि बाखुदा मेरे दिल में कोई भी ख्वाहिश ऐसी नहीं जो अल्लाह पाक ने पूरी ना की हो। मैं हर चीज अल्लाह पाक ने मेरी पूरी की है और मैं अपने अंदर कोई भी ख्वाहिश नहीं रखता। हाँ, मगर अरसाए दराज
یعنی تقریباً 20 سال کی عمر گزر چکی ہے، میرے دل میں ایک خواہش باقی ہے۔ انہوں نے پوچھا کہ بتاؤ کیا خواہش باقی ہے؟ وہ کہنے لگا میں نے سنا ہے کہ دور ایک شہر میں ایک اللہ تعالیٰ کے ولی رہتے ہیں جن کی کوئی بھی بات اللہ تعالیٰ نہیں ٹالتا اور وہ زاہدوں میں سے ہے، نیک ہے۔ میں دن رات مسلسل دعا کرتا رہتا ہوں کہ اے اللہ پاک مجھے اس پیارے ولی ابراہیم بن ادھم کی زیارت نصیب فرما۔ اتنا سننا تھا کہ حضرت ابراہیم بن ادھم کی آنکھوں میں آنسو آ گئے، آنسو مسلسل بہہ رہے تھے۔ وہ میزبان پریشان ہو گیا کہ نہ جانے مجھ سے کوئی غلطی ہو گئی ہے، میرے مہمان کو کچھ تکلیف ہو گئی ہے۔ وہ بہت ہی پریشان ہوا اور عرض کرنے لگا کہ آپ کیوں پریشان ہیں، کیوں رو رہے ہیں؟ کیا میری طرف سے آپ کو کوئی تکلیف پہنچی ہے؟ تو انہوں نے کہا کہ نہیں، مجھے تیری طرف سے کوئی تکلیف نہیں پہنچی، میں تو یہ سوچ رہا ہوں کہ یہ تیری دعا تیری کتنی باعث برکت ہے، یا تیری اس دعا کے اندر کتنی طاقت ہے جو مجھ جیسے نکمے کو عاجزی کر رہے ہیں کہ مجھ جیسے نکمے کو پاؤں سے گھسیٹ کر تیرے پاس بھیجا گیا ہے۔ وہ بندہ حیران ہو کر ان کا چہرہ تکنے لگا اور نہایت ہی خوش ہو کر ان کے قدموں میں بیٹھ گیا اور کہنے لگا کہ مجھے آپ سے ملنے کی خواہش تھی، وہ اللہ پاک نے آج خواہش پوری کر دی ہے۔ میں نے دعا کی تھی کہ میری زندگی کی آخری خواہش یہ ہو کہ جب میں حضرت ابراہیم بن ادھم سے ملوں تو اس وقت میری جان نکل جائے، اور باخدا اسی وقت اس بندے کا قفس انصری سے انتقال ہو گیا۔ اللہ تعالیٰ کے ولیوں کی کتنی شان ہے، یہ لفظوں میں بیان نہیں ہو سکتی، کیونکہ اللہ پاک کے جو ولی ہیں نا وہ دنیا میں اپنا مقام رکھتے ہیں، اور بعد از دنیا یعنی کہ دنیا سے چلے جانے کے بعد بھی وہ اپنی قبروں کے اندر زندہ ہے۔ بعض لوگ تو ایسے بدتمیز اور بے وقوف لوگ ہیں، وہ نبی کو معاذ اللہ مردہ قرار دیتے ہیں، نبی کو مرا ہوا کہتے ہیں۔ جو نبی کو مرا ہوا کہہ سکتے ہیں وہ ولی کو زندہ کیسے کہیں گے؟ کیونکہ ان لوگوں کو عقل ہی نہیں۔ اللہ پاک کے جو نیک بندے ہیں نا وہ اپنی قبروں کے اندر زندہ ہیں اور اللہ پاک کے ذکر کو بلند کر رہے ہیں۔ ہمیں کوشش کر کے نا اپنی زندگی میں اولیاء کرام کی شان میں گستاخی کی الفاظ نہ بولنے چاہیے اور نہ ہی سننے چاہیے۔ کوشش کریں کسی ایسی بھی مجلس میں جہاں اولیاء کرام کی بے عزتی یا ان کی شان میں گستاخی کی کوئی بات ہو رہی ہو، فوراً وہاں سے اٹھ جائیں، اور اپنے پیر و مرشد کے بارے میں تو خصوصاً کبھی بھی غلط بات مت سنیں، کیونکہ جو لوگ جن کے دلوں پر مہریں لگ چکی ہیں نا ان کے دل کبھی بھی ٹھیک نہیں ہوں گے۔